وقت نہیں ہاتھ آئے گا جو کرنا ہے سو آج کرو، یہ وقت نہیں ہاتھ آئے گا جو کرنا ہے سو آج کرو۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایس وی میڈیا یوٹیوب چینل۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنی رائے کومنٹ میں ضرور دیں۔ خدا حافظ۔ اللہ کا شکر ہے کہ آپ کے سامنے ایک خوبصورت پیغام بہت مختصر سا آپ کے حوالے کیا جا رہا ہے۔ سب سے پہلے تو ہم اپنے سننے والے کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ دھیان سے سنتے ہیں اور دل سے قبول کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم چینل والے کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ بڑی محنت سے ویڈیو کلپ تیار کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم یوٹیوب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ پوری دنیا میں اس پیغام کو پہنچاتے ہیں۔ اللہ فضل فرماتا ہے۔ فضل کا مطلب کیا ہے؟ فضل کا مطلب یہ ہے نیکیوں کا اجر گمان سے زیادہ ملتا ہے اور گناہ کو اللہ معاف کر دیتا ہے۔ تعجب تو اس پر ہوتا ہے کہ اللہ گناہ کو نیکی سے بدل دیتا ہے۔ ایک بندہ سامنے آئے گا، اللہ پوچھے گا تم نے کیا کیا گناہ کیے؟ وہ بندہ کہے گا کہ مجھے معلوم نہیں۔ اللہ فرشتوں سے کہے گا ان کے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دو۔ اب وہ بندہ اقرار کرے گا میرے پروردگار میں نے چھوٹے گناہ نہیں کیے، بڑے بڑے گناہ کیے۔ تڑپنے سے ہم کو فقط کام ہے، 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 یہی بس محبت کا انعام ہے، دل مضطرب کا یہ پیغام ہے، دل مضطرب کا یہ پیغام ہے، تیرے بن سکون ہے نہ آرام ہے، دل مضطرب کا یہ پیغام ہے، تیرے بن سکون ہے نہ آرام ہے۔ یہ کون آیا کہ دھیمی پڑ گئی لوشم میں محفل کی، پتنگوں کے عوض اڑنے لگی چنگاریاں دل کی، کہیں گونوں مقام جو نہ رکھی جا سکی اے دل، غضب دیکھا وہ چنگاری میری مٹی میں شامل کی، غضب دیکھا وہ چنگاری میری مٹی میں شامل کی، نہ غرض کسی سے نہ واسطہ مجھے کام اپنے ہی کام سے، نہ غرض کسی سے نہ واسطہ، نہ غرض کسی سے نہ واسطہ، مجھے کام اپنے ہی کام سے، تیرے ذکر سے تیری فکر سے تیری یاد سے تیرے نام سے، تیرے ذکر سے تیری فکر سے، تیرا ذکر سن کے تڑپ اٹھا، تیرا نام لے کے میں رو دیا، تیرا ذکر سن کے تڑپ اٹھا، تیرا نام لے کے میں رو دیا، مجھے ایک نسبت خاص ہے، مجھے ایک نسبت خاص ہے، تیرے ذکر سے تیرے نام سے، مجھے ایک نسبت خاص ہے، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، ہر
तमन्ना दिल से रुखसत हो गई। अब तो आजा अब तो खलवत हो गई। अब तो आजा अब तो खलवत हो गई। एक उनसे क्या मोहब्बत हो गई, सारी दुनिया ही से नफरत हो गई। बढ़ गया उनसे ताल्लुक और भी दुश्मनी ये खल्क़ रहमत हो गई। लाख छिड़को अब कहाँ फिरता है दिल, लाख छिड़को अब कहाँ फिरता है दिल। हो गई अब तो मोहब्बत हो गई, हो गई अब तो मोहब्बत हो गई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, अगर ऐलान हो जाए कि जहन्नम में एक ही आदमी जाएगा तो मेरा ख्याल होगा वो कोई और नहीं होगा, वो उमर होगा। अगर ऐलान हो जाए कि जन्नत में एक ही आदमी जाएगा तो हज़रत उमर फरमाते हैं मेरा गुमान होगा वो जन्नत में जाने वाला उमर ही होगा। हज़रत उमर के पास एक चोर आया, हुक्म हुआ कि इसके हाथ काट डालो। चोर ने हाथ जोड़ करके कहा कि मेरे हाथ मत काटो, मैंने पहली मर्तबा चोरी किया था, माफ़ कर दो। हज़रत उमर ने कहा ऐसा हो ही नहीं सकता कि पहली बार कोई चोरी करे और अल्लाह उसे पकड़े। अल्लाह तो उसे बार बार मौका देता है ताकि बाज आ जाए, पर्दा डालता है, जब वो बाज नहीं आता तब अल्लाह ताला उसको पकड़ता है। तहकीक हुई तो पता चला कि वो एक बार का चोर नहीं था, सैकड़ों बार उसने चोरी किए। हज़रत उमर को धोखा दे रहा था। न हो जिससे कोई गलती उसे रहमान कहते हैं। न हो जिससे कोई गलती उसे रहमान कहते हैं। जो गलती करके पछताए उसे इंसान कहते हैं। जो गलती पर करे गलती उसे हैवान कहते हैं। जो गलती करके अड़ जाए उसे शैतान कहते हैं। जो गलती करके अड़ जाए उसे शैतान कहते हैं। तीसरे नमूने को जरा ध्यान से सुनिए। बेटी आई है, हाथ के गट्ठर दिखा रही है कि अब्बा हुजूर एक नौकर दे दो, नौकरानी दे दो। चक्की से आटा पीसने के काम नौकरानी आ जाएगी और कुएं से पानी खींचने के काम नौकर आ जाएगा। अल्लाह के रसूल ने तस्बीह दिया और बेटी को खाली हाथ वापस कर दिया। नौकर भी नहीं दिया, नौकरानी भी नहीं दिया। नौकर के बदले नौकरानी के बदले तस्बीह दिया, बेटी चली गई। दूसरा आया नौकरानी मांगने के लिए, नौकर मांगने के लिए, दे दिया। दूसरे को माला माल कर दिया और अपने घर के लोगों को खाली हाथ वापस कर दिया। आखिरी नमूना देने के लिए जा रहा हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ख्वाहिश फरमाया करते थे, ज़ाहिर फरमाया करते थे कि मैं ये चाहता हूँ मुझे एक दिन खाना मिले ताकि मैं अल्लाह का शुक्र अदा करूँ, एक दिन फाका हो ताकि मैं अल्लाह के लिए सब्र इख्तियार करूँ। बुखारे हिरा से उतर आया तन्हा, इधर एक सफेद दुश्मन अल्लाह अल्लाह। बुखारे हिरा से उतर आया तन्हा, इधर एक सफेद दुश्मन अल्लाह अल्लाह। जो फाके से रह कर सवाली को दे दे, वो बहरे करम बेकरार अल्लाह अल्लाह। मदीना है रश के जना अल्लाह अल्लाह, ये हम सब का दारुल अमान अल्लाह अल्लाह। मदीना मिले हमको जन्नत के बदले, तेरे हाथ में है जहां अल्लाह अल्लाह। मिसाल दे रहा हूँ, बड़ी तेज़ी के साथ आ रहा है, उम्मीद है कि आप कबूल फरमाएंगे। अल्लाह अपने एक बंदे के लिए फरिश्ते से कहेगा इसके पास नेकी है या नहीं, तो फरिश्ते कहेंगे नेकी तो नहीं है, सिर्फ एक नेकी है कि ये कर्ज देता था और अपने घर वाले से कहता था जब कर्ज लेने वाले कर्ज वक्त पर वापिस ना करे उसे मोहलत दे देना और वक्त बढ़ा देना, अगर वक्त बढ़ाने के बाद भी ना दे तो माफ़ कर देना।
تو اللہ فرمائے گا یہ میرا بندہ محتاج ہو کر کے اپنا حق چھوڑتا تھا، میں خدا غنی ہو کر کے اس کا حق کیوں نہ چھوڑوں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے حوالے سے نمونہ آ رہا ہے۔ ایک مکتب میں بادشاہ نے اپنے بیٹے کو بھیجا پڑھنے کے لیے، آئے دیکھنے کے لیے تو کیا دیکھا کہ بیٹا پیدل چل رہا ہے اور استاد گھوڑے پر سوار۔ بادشاہ نے پوچھا کہ ایسا کیوں کیا؟ میرا بیٹا شہزادہ ہے، بادشاہ کا بیٹا ہے، پیدل چل رہا ہے اور آپ گھوڑے پر سوار ہو۔ تو کہا بادشاہ سلامت، برا مت مانیے گا، یہ پیدل چل رہا ہے تاکہ پیدل چلنے کی مشقت اس کو آج معلوم ہو جائے، کل کو یہ بادشاہ بنے گا، گھوڑے پر سوار ہوگا اور پیدل چلنے والے اس کے آگے پیچھے پیدل چلیں گے۔ آج کی مشقت کو جب یہ جانے گا، کل جب یہ گھوڑے پر سوار ہوگا تو پیدل چلنے والے کی قدر کرے گا۔ تیسری اور آخری مثال آپ کو دینے کے لیے جا رہا ہوں، تیسری اور آخری مثال آ رہی ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام قحط کے زمانے میں 7 سال تک بھوکے رہتے ہیں، آدھا پیٹ کھاتے ہیں، آدھا بھوکے رہتے ہیں، آدھا پیٹ کھاتے ہیں، آدھا بھوکے رہتے ہیں۔ پوچھنے والے نے پوچھا کھانے کی کمی نہیں ہے، آپ بھوکے کیوں رہتے ہیں؟ کہا اس لیے رہتا ہوں کہ قحط کا زمانہ ہے، لوگ بے وقت بھی آ جاتے ہیں غلہ مانگنے کے لیے، بھوکا اس لیے رہتا ہوں تاکہ آنے والے کی قدر ہو، کوئی بھوکا اس دربار سے خالی ہاتھ نہ جائے۔ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی برلانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، فقیروں کا ملجا، ضعیفوں کا ماوا، یتیموں کا والی، غلاموں کا مولا۔ آخری پیغام دے رہا ہوں اور آج کے اس بیان کو مکمل کر رہا ہوں۔ ادب سے آپ نے سنا، اللہ آپ کو خوش نصیب فرمائے، اس دنیا اور اس دنیا کی بھلائی ہم سب کو عطا فرمائے۔ نمونہ دینے کے لیے جا رہا ہوں، آدمی چندہ دینے سے کیوں گھبراتا ہے؟ اس کو سامنے رکھیے اور میرے اس پیغام کو دل سے سنیے اور دل سے قبول فرمائیے۔ دنیا بوڑھی عورت کی طرح ہے۔ بوڑھی عورت کی طرح کیوں ہے؟ بوڑھی عورت کی طرح دنیا ہے، مطلب کیا ہے کہ جوانی اتر چکی ہے اور بڑھاپا آ چکا ہے، فنا کے بالکل قریب آ گئی ہے۔ دنیا زیادہ لمبی نہیں ہے، بالکل چھوٹی ہو رہی ہے۔ دنیا کنواری عورت کی طرح ہے، کنواری لڑکی کی طرح ہے۔ جو مرد تھے انہوں نے تو دنیا کی طرف جھانکا بھی نہیں، جو نامرد تھے وہی اس دنیا کے پیچھے پڑے ہوئے، اس لیے ابھی تک کنواری ہے۔ دنیا کے بارے میں کہا گیا بدکار عورت کی طرح ہے، جب اس کے پیچھے آدمی پڑتا ہے تو وہ منہ موڑتی ہے، بھاؤ دکھاتی ہے، نزاکت دکھاتی ہے، لیکن جب اس سے آدمی منہ موڑتا ہے تو وہ پیچھے پڑ جاتی ہے۔ یہ دنیا بدکار عورت کی طرح ہے۔ چوتھی مثال کسی عارف نے دی کہ دنیا کی مثال گوبر کے گلاب کی طرح ہے، اوپر سے بڑا خوبصورت معلوم ہوتا ہے اور نیچے سے بڑا بدصورت ہے۔ گوبر پر گلاب ہے۔ چوتھی مثال دی جاتی ہے دنیا کی کہ دنیا زہر کی طرح ہے، اسے وہی کھاتا ہے جسے معلوم نہیں، جسے معلوم ہے وہ زہر نہیں کھاتا۔ دنیا کی ایک چوتھی مثال دی جاتی ہے کہ دنیا کھانے کی طرح ہے، جو کھانا جتنا مزیدار ہوتا ہے اور اس کا پخانہ اتنا ہی بدبودار ہوتا ہے۔ دنیا کی مثال حدیث میں آتی ہے کہ مردار بکری کی طرح ہے، کوئی بھی مسلمان اسے 1 پیسے میں لینے کے لیے تیار نہیں۔ حدیث میں اس کی مثال آتی ہے کہ دنیا مکھی کی طرح ہے، جس طرح مکھی کمتر ہے اس سے زیادہ کمتر یہ دنیا اللہ کی نگاہ میں ہے، اس کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ اور قرآن میں دنیا کی مثال دی جاتی ہے وہ پانی کی طرح ہے، پانی ایک جگہ پر ٹھہرتا نہیں، یہ دنیا ایک جگہ پر ٹھہرنے والی نہیں۔ جو پانی میں گھستا ہے وہ بھیگ جاتا ہے، جو دنیا میں گھستا ہے وہ دھوکہ کھاتا ہے۔ اور جب ضرورت سے زیادہ پانی ہوتا ہے تو طوفان آتا ہے، سیلاب آتا ہے، تباہی آتی ہے۔ جب ضرورت سے زیادہ مال آتا ہے، دنیا آتی ہے تو آدمی کا دین تباہ ہو جاتا ہے۔ جب رنگ بو مزہ پانی کا خراب ہوتا ہے تو پانی خراب ہو جاتا، جب حلال کے ساتھ حرام مل جاتا ہے تو دین برباد ہو جاتا ہے۔ دنیا کی مثال کس کی طرح ہے؟ کھیل تماشے کی طرح۔ کھیل تماشے کی طرح دنیا کیوں ہے؟ کھیل تماشا جلدی میں ختم ہو جاتا ہے،
खेल तमाशा जल्दी में ख़त्म हो जाता है, खेल तमाशे के बाद आदमी को अफसोस होता है, और खेल तमाशा अफसाना है, हकीकत नहीं है। दो मिसाल मैं आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ। हज़रत अली फरमाते हैं दुनिया की उम्दा चीज़ शहद है, लेकिन शहद की हकीकत को देखो, मक्खी के मुंह का लुआब है, मक्खी के मुंह का थूक है। जो शहद है दुनिया की कीमती चीज़ है, देखो उसकी हकीकत पर गौर करो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि दुनिया की कीमती चीज़ रेशम है, लेकिन रेशम की हकीकत देखो, कीड़े के पेट से निकलने वाला धागा होता है जो रेशम की शक्ल में आता है। ये है दुनिया। दुनिया से कितना मतलब रखना चाहिए, दो मिसाल मैं आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ। पखाना में जाने वाला दुनिया से क्या मतलब रखता है, उसकी मिसाल आ रही है। जैसे पखाना में जाने वाला ज़रूरत पूरी करता है, पखाना में बैठ कर के दिल नहीं लगाता हो, इसी तरह इस दुनिया में हमें ज़रूरत पूरी करनी है, दिल नहीं लगाना है। दूसरा नमूना आपके सामने आ रहा है, दुनिया से कितना मतलब रखना चाहिए। जैसे कश्ती को, दरिया की कश्ती को पानी से मतलब होता है, पानी नीचे है, कश्ती ऊपर है, तब तो ठीक है कि कश्ती को मंजिल मिलेगी, लोग हलाक नहीं होंगे। लेकिन कश्ती के अंदर अगर पानी आ जाए तो कश्ती हलाक हो जाती है, लोगों को मंजिल नहीं मिलती। यही हाल है, अगर दुनिया जेब में है तब तो चलेगा, दीन बर्बाद नहीं होगा। अगर जेब से निकल करके दुनिया दिल में उतर गई तो आदमी का दीन बर्बाद हो जाता है। तू बतिया ला दे बैल भरे जो पूरब पश्चिम जाएगा, या सूद बढ़ा कर लाएगा, या टोटा खाता पाएगा। खज़क अजल का रस्ते में जब भाला मार गिराएगा, धन दौलत नाती पोता क्या एक कुंबा काम न आएगा। सब ठाट पड़ा रह जाएगा जब लाद चलेगा बंजारा। जब चलते चलते रस्ते में ये गूंज तेरी ढल जाएगी, एक बदिया तेरी मिट्टी पर फिर घास न चरने पाएगी। ये खेत जो तोला दी है सब हिस्सों में बट जाएगी। जनवरी बेटा क्या बंजारन का पास न आएगी। सब ठाट पड़ा रह जाएगा जब लाद चलेगा बंजारा। उन्वान को ख़त्म कर रहा हूँ, बस 2 मिनट में अपने इस पैगाम को ख़त्म कर रहा हूँ। चंदा देने से आदमी क्यों घबराता है, चंदा से आदमी क्यों घबराता है, इसकी 2 वजह है। पहली वजह यह है, चंदा देने से आदमी वो घबराता है जो इस दुनिया के माल को अपना माल समझता है, खुदा का माल नहीं समझता। और उसको दुनिया से मोहब्बत तो है लेकिन दीन से मोहब्बत नहीं है। इस आदमी को चंदा देने से डर लगता है, घबराता है और उकताता है। चंदा दिल से नहीं देता, मजबूरी में ज़बरदस्ती देता है। अगर दीन से मोहब्बत हो, दुनिया से मोहब्बत ना हो और इस दुनिया के माल को खुदा का माल समझे, वो खुशी से चंदा देता है, चंदा देने से घबराता नहीं। ये दिल की तंगी कैसे दूर होगी और दिल से आदमी चंदा कैसे देगा? एक ही तरीका है कि आदमी जब चंदा दे तो उसको चंदा ना समझे बल्कि कर्ज समझे। और वो कर्ज किसको दे रहा है? किसी बंदे को नहीं कि ज़ाय हो जाए, बल्कि दुनिया के बनाने वाले खुदा को कर्ज दे रहा है। अख्तर जग में आए हो कुछ दिया धर्म के काम करो। अख्तर जग में आए हो कुछ दिया धर्म के काम करो। अख्तर जग में आए हो कुछ दिया धर्म के काम करो। ये वक्त नहीं हाथ आएगा जो करना है सो आज करो। ये वक्त नहीं हाथ आएगा जो करना